सुप्रीम कोर्ट का कमरा अदालत नंबर 2 आज भी पार्लियामान और 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ साजिशों का गढ़ बना हुआ है। जजेस में बैठकें हो रही हैं और बहुत बड़ी कंस्पिरेसी या फिर एक बहुत बड़ा फितना या बहुत बड़ा आईनी बहरान पैदा करने की कोशिश की जा रही है। इस हवाले से कल का दिन इंतहाई अहम है। क्या देखना यह है कि अपना जस्टिस मंसूर अली शाह 26वीं आईनी तरमीम का ट्रायल शुरू करने में कामयाब हो गए हैं, या फिर जो 26वीं आईनी तरमीम में जो आइन के आर्टिकल 191 में ए के हवाले से जो तरमीम की गई थी, क्या 191 ए को कलअदम करार दिया जा सकता है या इसके हवाले से कोई हुक्म इम्तना आ सकता है। और ये मामला जो जुडिशल कमीशन के इजलास से सिर्फ एक दिन पहले क्यों उठाया जा रहा है और आखिर जुडिशल कमीशन को कौन सा पैगाम देने की कोशिश की जा रही है कि आईनी बेंच ने एक मर्तबा फिर सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ सवालात की बौछार कर दी है। एक बहुत बड़ा सवाल कि जब आर्मी पब्लिक स्कूल का सानिया रूनमा हुआ तो आर्मी एक्ट उस वक्त भी मौजूद था, तो फिर मुल्जमान का मिलिट्री ट्रायल उस वक्त क्यों नहीं किया गया और क्यों आइन में तरामीम की जरूरत पेश आई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनबी न्यूज़, मैं आपका मेजबान नवाज भुट्टो। आपसे छोटी सी गुजारिश कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि बर वक्त आप तक मेरे व्लॉग्स पहुंच सकें। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के हवाले से। इस वक्त ऐसा लग रहा है कि जैसे सुप्रीम कोर्ट माइंड बना रही है कि सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के मामला को कलअदम करार देना है, लेकिन अगर ट्रायल को कलअदम करार देकर जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट से मुतालिक दफात को कलअदम करार दिया जा चुका है, अगर सिर्फ उनको बहाल कर दिया जाता है तो भी तनाज़ात खड़े हो सकते हैं। और अगर ओवरऑल इन चीजों को बहाल कर दिया जाता है तो क्या होगा, तो ये होगा कि उसमें फिर इमरान खान के मिलिट्री ट्रायल का रास्ता भी खुल जाएगा और आगे चल के बहुत बड़े इश्यूज पैदा हो सकते हैं। और अगर नहीं करता तो भी मैं आपको तफसील से बता चुका हूं कि तमाम जो मुजरमान हैं उनको एक मर्तबा फिर गिरफ्तार किया जाएगा, एक मर्तबा फिर उनको इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ले जाया जाएगा, एक मर्तबा फिर उनको पूरे लीगल प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा और बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जैसे इस अमल से उनकी पूरी उम्र ही जेल में गुजर जाएगी। तो इस हवाले से ये जो सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच है और जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत की है, जिस सिलसिले में वज़ारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने अभी तक अपने दलाइल जारी रखे हुए हैं। न तो ख्वाजा हारिस से ये कहा जा रहा है कि वो अपने दलाइल कंक्लूड करे और न ही उन्हें कहा जा रहा है कि वो कब तक अपने दलाइल कंटिन्यू करेंगे। एक मुख्तसर सी समाअत होती है, ऐसा लगता है कि जैसे एक टाइम जो है ना वो टाइम गेन किया जा रहा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। अगर आईनी अदालत चाहे तो इस मामले को जल्द या फौरी तौर पर भी निपटा सकती है। ये बात हमारी समझ से बालातर है कि आखिर इतना टाइम क्यों लिया जा रहा है। वज़ारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने दलाल देते हुए कहा कि जुर्म की नौयत से तय होता है कि ट्रायल कहां चलेगा। अगर सिविलियंस की जुर्म का ताल्लुक आर्म फोर्सेस से हो तो ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में जाएगा। इस पर जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने कहा कि हम नीयत को भी देख सकते हैं, जुर्म करने वाले का मकसद क्या था, क्या जुर्म का मकसद मुल्क के दिफा के खिलाफ मुफाद के खिलाफ था। तो जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने कहा कि एक सवाल पूछा गया था कि जीएचक्यू पर हमला, एयरबेस कराची पर हमले का केस मिलिट्री कोर्ट्स में क्यों नहीं गया। इस सवाल का जवाब 21वीं आईनी तरमीम के फैसले में मौजूद है। इस पर वकील वजारत दिफा ने जवाब दिया कि 21वीं तरमीम केस में जीएचक्यू हमले, एयरबेस हमला, फौज पर हमले और इबादत गाहों पर हमलों के तफसील से जिक्र किया गया है। वजारत दिफा के वकील ने कहा कि आर्मी एक्ट के तहत जुर्म का गठजोड़ हो तो मिलिट्री ट्रायल होगा। मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल आर्मी एक्ट के तहत जुर्म का होता है। इस पर जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने सवाल किया कि जुर्म के गठजोड़ से क्या मुराद है। तो ख्वाजा हारिस ने जवाब दिया कि गठजोड़ से मुराद है कि जुर्म का ताल्लुक आर्मी एक्ट से है या नहीं। तो जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने फिर सवाल किया क्या गठजोड़ के साथ जुर्म का इर्तिकाब करने वाले की नीयत भी देखी जाएगी। तो जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा कि मुल्जिम मिलिट्री ट्रायल में जुर्म की नीयत न होने का दिफा ले सकता है।
تو جسٹس مندوخیل نے کہا کہ ملزم کہہ سکتا ہے کہ میرا یہ جرم کرنے کا ارادہ نہیں تھا۔ تو اس دوران جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے کہ نیت کا جائزہ تو ٹرائل کے دوران لیا جا سکتا ہے۔ اس موقع پر وزارت دفاع کے وکیل نے کہا کہ اگر جرم کا تعلق آرمی ایکٹ سے ہے تو ٹرائل فوجی عدالت کرے گی۔ لیکن اسی دوران جسٹس جمال خان مندوخیل نے ایک انتہائی اہم سوال اٹھایا، ایک اہم نقطے کی طرف انہوں نے توجہ مبذول کروائی۔ انہوں نے کہا کہ سانحہ آرمی پبلک اسکول میں گٹھ جوڑ موجود تھا؟ تو اس پر خواجہ حارث نے جواب میں کہا کہ اے پی ایس پر حملے کے وقت گٹھ جوڑ بالکل موجود تھا، اور ایک گٹھ جوڑ یا تعلق کسی فوجی افسر دوسرا فوج سے متعلقہ جرم سے ہوتا ہے۔ تو جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ اے پی ایس حملے کے وقت گٹھ جوڑ اور آرمی ایکٹ کے تحت ہوئے بھی فوجی عدالت میں ٹرائل کیوں نہیں ہوا؟ فوجی عدالت میں دہشت گردوں کے ٹرائل کے لیے آئین میں ترمیم کیوں کرنا پڑی؟ تو اس پر وکیل وزارت دفاع نے جواب دیا کہ ترمیم میں ڈسپلن اور فرائض کی انجام دہی سے ہٹ کر بھی کئی جرائم شامل کیے گئے تھے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ سوال کیا کہ کیا دہشت گرد گروپ یا مذہب کے نام پر دہشت گردانہ کارروائیوں پر ٹرائل کہاں چلے گا؟ تو وکیل وزارت دفاع نے جواب دیا کہ آرمی ایکٹ کے تحت دہشت گرد گروپ یا مذہب کے نام پر دہشت گردی کے واقعات پر ٹرائل ملٹری کورٹ میں چلے گا۔ آئینی ترمیم کے بغیر بھی ایسے جرائم کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل چل سکتا ہے۔ بعضا سماعت پھر کل تک ملتوی ہو گئی۔ تو سماعت ملتوی ہو رہی ہے اور روز 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ یہ ایک پریکٹس چل رہی ہے، اور ایک طرف دیکھ بھی رہے ہیں کہ عدالت کے کاندھوں پر اتنا بڑا بھاری بیک لاگ ہے، اور اس کو اس طرف توجہ مبذول کرنے کی بجائے معاملے کو الجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، سلجھایا نہیں جا رہا، جبکہ اس وقت خود کورٹ بھی شاید کلیئر نہیں ہے کہ ان کو کس طرف جانا ہے۔ جو انٹرا کورٹس اپیل ہیں ان کو گرانٹ کرنا ہے یا ان کو ریجیکٹ کرنا ہے، یا مطلب جس طرح ہوتا ہے نا کہ ایک معاملے کو نمٹانے کی نیت ہوتی ہے، تو اس وقت بہت معذرت کے ساتھ ایسا لگ رہا ہے کہ جسے معاملے کو نمٹانے کی کوشش کرنے کی بجائے الجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک وکیل کو اب کتنے دنوں تک آپ دلائل کا موقع دے سکتے ہیں؟ فیئر ٹرائل کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو لامحدود وقت کے لیے کھڑا کر دیں اور پھر وہ پورا سال دلائل دیتا رہے، صرف اس بنیاد پر کہ جی جو ہے وہ فیئر ٹرائل کا معاملہ ہے، اور یا پھر یہ کہ یہ جو معاملہ ہے یہ ہے مکمل انصاف کی فراہمی کا۔ تو اس حوالے سے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جن پر توجہ دی جانی چاہیے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ملٹری کورٹس یا جو آئینی بینچ ہے وہ اس سے بہتر سمجھ سکتا ہے۔ ناظرین، اب ہم چلتے ہیں دوسرے اور خطرناک ایشو کی طرف۔ جس طرح آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جسٹس منصور علی شاہ جو 26ویں آئینی ترمیم کا براہ راست متاثرہ فریق ہے، وہ مسلسل 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف سازشوں میں مصروف ہے۔ وہ مسلسل پارلیمان پر حملہ آور ہونے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود کہ حکومت کی طرف سے خاموشی اختیار کی گئی ہے، اس کے باوجود کہ ان کے خلاف ایک شکایت تحریر کروائی گئی تھی، وہ بھی ابھی تک سپریم جوڈیشل کونسل میں جمع نہیں ہو سکی ہے، اور جسٹس منصور علی شاہ کو کہیں سے بھی کوئی شٹ اپ کال نہیں دی جا رہی۔ گزشتہ دنوں آپ نے دیکھا کہ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کے سامنے معاملہ تھا۔ اس بینچ میں شریک تھے جسٹس عائشہ ملک، جسٹس عرفان سعادت، اور اس کی سربراہی کر رہے تھے جسٹس منصور علی شاہ۔ یہ کیس تھا اپنا کسٹم ایکٹ سے متعلق، یعنی انکم ٹیکس کی کوئی دفعات تھیں جن کو سندھ ہائی کورٹ نے کالعدم قرار دیا تھا۔ تو عدالت کو بتایا گیا، اس میں یہ تھا کہ جی جو ایکٹس ہیں، جو کچھ شکیں ہیں، ان کا معاملہ ہے، تو اس پر عدالت کو اسٹیٹ کی طرف سے بتایا گیا کہ آئین کے آرٹیکل 191A کے مطابق یہ کیس کچھ قانونی شکوں کی تشریح سے متعلق ہے جو آپ کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا۔ یہ معاملہ ریگولر بینچ نہیں سن سکتا، یہ معاملہ آئینی بینچ ہی سن سکتا ہے۔ بس یہ سننا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ کے تن بدن میں جیسے آگ لگ گئی ہو۔ یہ سیدھی بات ہے کہ معاملہ آئین سے متصادم ہے۔ تو اس کیس میں جو فریقین، جو درخواست دہندگان کے وکیل تھے، بیرسٹر صلاح الدین صاحب، یہاں میں آپ کو ایک بات کلیئر بتاتا چلوں کہ بیرسٹر صلاح الدین صاحب وہ ہیں جنہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ذاتی حیثیت میں سپریم کورٹ میں ایک درخواست بھی دائر کر رکھی ہے، اور اس میں یہ استدعا کی گئی ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کو اسٹرائک ڈاؤن کیا جائے۔ تو ان سے عدالت نے جو ہے وہ کہا کہ آپ ہی ہماری مشاورت کریں، آپ ہی ہماری جو ہے وہ گائیڈ، ہمیں جو ہے وہ
कानूनी मुशावरत फराहम करें कि क्या 191A के होते हुए क्या ये बेंच इस केस की समाअत कर सकता है। तो उस पर बैरिस्टर सलाउद्दीन ने कहा कि 191A जो है ये गलत उसमें जो है वो तरमीम की गई है, क्योंकि 191A आइन की जो बुनियादी ढांचे से जुड़ा हुआ एक सवाल है जिसको जो है वो पार्लियामान को नहीं छेड़ा जाना चाहिए, और पार्लियामान के पास इतने अख्तियारात नहीं है कि वो आइन का ढांचा ही बदल के रख दें। तो उन्होंने कहा कि रेगुलर बेंच के पास अख्तियार है और वो अपना उनके दायरे अख्तियार में ये चीज आती है कि इस केस का समाअत कर सकें, लेकिन उसके बावजूद भी उन्हें कहा गया कि नहीं, पहले आप इस मामले पर दलाल देंगे कि आया 191A के तहत हमारा जो दायरे अख्तियार है क्या वो रहना चाहिए या हमारे पास दायरे अख्तियार नहीं है। आया हमें जो इसके अपना 191A के मुताबिक आईनी बेंच आईनी उमूर को देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए, और फिर केस की समाअत 16 जनवरी तक मौखर हो गई। तो इस हवाले से अब समाअत कल फिर है, और ये उस वक्त समाअत की जा रही है जिस वक्त 17 तारीख को अपने जुडिशल कमीशन का इजलास है जो जजेस के तकर्रुर से मुतालिक है। लेकिन इस हवाले से बहुत सारी कंस्पिरेसी थ्योरीज मार्केट में आ गई हैं। इस वक्त ऐसा लग रहा है कि जैसे जस्टिस मंसूर अली शाह 26वीं आईनी तरमीम के मामले का ट्रायल शुरू करने में किसी हद तक कामयाब होते दिखाई दे रहे हैं, और सुप्रीम कोर्ट का कमरा अदालत नंबर 2 इस वक्त भी 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ साजिशों का गढ़ बना हुआ है, और इस कमरे से या फिर जो कोर्ट ऑर्डर जारी हुआ है उससे ये बू आ रही है कि पाकिस्तान में एक मर्तबा फिर आईनी बहरान पैदा करने की कोशिश की जा रही है। इसकी मजीद तफसीलात भी हैं, वो भी मैं आपको बताता हूं कि इस वक्त जस्टिस मंसूर अली शाह ने अदलिया की आजादी का अलम उठा लिया है और हुकूमत से टकराने के लिए तैयार हो चुके हैं, क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह 26वीं आईनी तरमीम के बराह रास्त मुतासरा फरीक हैं, क्योंकि अगर 26वीं आईनी तरमीम ना आती तो जस्टिस मंसूर अली शाह को सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनना था। एक तो उन्हें चीफ जस्टिस नहीं बनाया गया, दूसरा उन्हें कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का सरबराह भी नहीं बनाया गया, तीसरा उनकी मर्जी के जजेस भी नहीं लगाए जा रहे, तो उनको तकलीफ तो होगी। तो इस हवाले से ये भी इतलात मौसूल हुई है कि सुप्रीम कोर्ट के जो हमख्याल जजेस हैं उनमें ये सोच भी पाई जाती है कि अदलिया की आजादी के हवाले से सियासी सपोर्ट के बगैर अदलिया की आजादी का मामला कुछ आसान नहीं है। तो अगर हम अदलिया की आजादी चाहते हैं तो हमें सियासी सपोर्ट की जरूरत पड़ सकती है। तो इसके लिए इमरान खान की आजादी की राह हमवार करनी चाहिए और हमें इमरान खान की रिहाई तक इंतजार कर लेना चाहिए, और जब इमरान खान आ जाएं वापस और आ जाएं बरसर इक़्तिदार तो फिर हम हर चीज को उड़ा कर रख दें। तब तक कुछ ऐसे कानूनी इश्यूज क्रिएट किए जाएं ताकि 26वीं आईनी तरमीम का मामला जिंदा रहे। तो कल जो समाअत होगी उसमें बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब इसमें 26वीं आईनी तरमीम यानी 191A यानी रेगुलर बेंच के दायरे अख्तियार से मुतालिक तफसीली दलाइल पेश करेंगे। और जिस तरह मैंने आपसे कहा है कि 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से जो मंसूर अली शाह कितनी कोशिशें कर चुके हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह की पहली कोशिश ये थी कि 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ फुल कोर्ट रेफरेंस तश्कील दिया जाए, और इस हवाले से उन्होंने चीफ जस्टिस को बाईपास करते हुए जो है वो अपना प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का सहारा लेते हुए खुद से फुल कोर्ट बेंच की तश्कील का पहले मामला किया। उसके बाद इन्होंने पूरी जो जुडिशल काउंसिल कमीशन के इजलास में इन्होंने पूरी सुप्रीम कोर्ट को कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में या कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में बदलने की कोशिश की। उसके अलावा फिर उन्होंने चीफ जस्टिस याया अफरीदी, जस्टिस खुद को, जस्टिस मंसूर अली शाह को और जस्टिस मुनीब अख्तर को कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का हिस्सा बनाने की कोशिश की। और उसके अलावा आपने देखा होगा कि जब भी जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ जस्टिस मंसूर अली शाह की तरफ से एक मुतनाज़ खत सामने आ जाता है। तो इस वक्त अगर हम सूरत हाल देखें तो जो तहरीरी ऑर्डर आया है जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में बने हुए 3 रुकनी बेंच का, तो उससे साजिश की बू आ रही है। इस वक्त बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जैसे कल कुछ बड़ा हो सकता है, कल कोई बड़ा मामला हो सकता है, कल कोई बड़ा और नया आईनी बहरान जन्म ले सकता है। यानी वो ये हो सकता है कि कल जस्टिस मंसूर अली शाह दलाइल के बाद 191A को मुअत्तल कर दें, या फिर जस्टिस मंसूर अली शाह का 3 रुकनी बेंच 26वीं आईनी तरमीम को ता हुक्म सानी कलअदम करार दे दे या उस पर हुक्म इम्तना दे दे। और फिर जो ताकि इस वक्त जो
اب اس کنسپیریسی تھیوری کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں. یہ اس وقت چیزیں ہو رہی ہیں جب 17 تاریخ کو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہے، اور جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ اور جو دیگر عدالتیں ہیں ان میں ججز کی تعیناتی کا معاملہ ہے. ججز وہاں تعینات ہوں گے تو وہاں سے سپریم کورٹ میں ججز ایلیویٹ ہو کر آئیں گے. تو جب ججز سپریم کورٹ میں ایلیویٹ ہو کر آئیں گے تو یہ جو ہم خیال جتھا ہے یہ بالکل مائنارٹی میں چلا جائے گا. اور ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں اگر نئے ججز آ جاتے ہیں تو وہاں جو عمران دار ججز یا جو خط و کتابت والے ججز ہیں وہ مائنارٹی میں چلے جاتے ہیں، اور پھر عمران خان کی آزادی کی جو راہ ہے وہ ہموار نہیں ہو سکے گی. تو اس لیے ضروری ہے کہ عدلیہ کی آزادی کی آڑ میں بنیادی طور پر اس وقت عمران کی آزادی کی جنگ لڑی جا رہی ہے. اس وقت پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ جس طرح پہلے 26ویں آئینی ترمیم کا راستہ روکنے کے لیے مخصوص نشستوں کے کیس کو ڈھال بنایا گیا، اسی طرح اب عمران خان کی رہائی کے حوالے سے ججز کی تعیناتی کو رکوانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے. یہ بھی اطلاعات ہے کہ میں کہہ رہا ہوں آپ کو کہ کل کوئی بڑا آرڈر بھی آ سکتا ہے، یا پھر ممکن ہے کہ کل صرف ایک میسج کنوے کیا جائے جوڈیشل کمیشن کو یا پھر پارلیمان کو یا پھر حکومت کو یا پھر ایگزیکٹو کو کہ آپ اپنے حدود میں رہیں. جس طرح ایک شٹ اپ کال دینا ہوتی ہے نا، اس طرح کی بات ہے. تو شٹ اپ کال بھی دی جا سکتی ہے، یا پھر انہیں وارن بھی کیا جا سکتا ہے، یا پھر 191A کو کالعدم بھی قرار دیا جا سکتا ہے، یا پھر 26ویں آئینی ترمیم کو کے حوالے سے حکم امتناع بھی دیا جائے. اگر یہ تینوں چاروں صورتیں ہوتی ہیں تو اس کے بعد ایک بہت بڑا کانسٹیٹیوشنل کرائسس کریٹ ہو جائے گا، اور سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو کالعدم قرار دینے کے لیے پھر ایک لارجر بینچ چاہیے ہوگا. تو ظاہر ہے کہ ایک آئینی بینچ میں 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق تقریباً 2 درجن سے زائد درخواستیں اس وقت بھی زیر التوا ہے. یہ معاملہ سب جوڈیس ہے. دوسروں کو جب آپ کہتے ہو کہ معاملہ سب جوڈیس ہے، اس پہ آپ بات نہیں کر سکتے، تو اس وقت جب یہ معاملہ سب جوڈیس ہے تو پھر آپ اس کو کیسے ٹیک اپ کر سکتے ہو؟ کیسے اس معاملے کو آپ کنٹراورشل بنانے کی کوشش کر سکتے ہو جبکہ آپ متاثرہ فریق ہو، جبکہ جسٹس عائشہ ملک متاثرہ فریق ہے؟ اور ادھر آپ دیکھیں تو جسٹس یحییٰ آفریدی اس کا بینیفیشری ہے، آئینی بینچ اس کا بینیفیشری ہے. آپ کا پورا جو کانسٹیٹیوشنل جو ایک آرگنائزیشن ہے یا پھر جو ایک سپریم کورٹ پوری کی پوری تو ڈیوائیڈیڈ ہے. جب سپریم کورٹ ہی ڈیوائیڈیڈ ہے تو پھر فل کورٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ سوچنے کی بات ہے. اب دیکھیں جن کو جو براہ راست متاثرہ فریقین ہیں وہ بھی اس بینچ میں نہیں بیٹھ سکتے، جو بینیفیشری ہیں وہ بھی اس بینچ میں بیٹھ نہیں سکتے. تو پھر ذرا آپ کیلکولیٹ کر کے مجھے بتائیں کہ بات کہاں چلی جائے گی. فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے. فی امان اللہ.